अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं अनटोल्ड फैक्ट्स। वैसे तो हमारी जिंदगी में हर दिन की कीमत है, लेकिन कुछ खास दिन अल्लाह सुब्हान व तआला ने हमें दिए हैं जो बाकी दिनों पर ज्यादा फजीलत रखते हैं। इन दिनों में सबसे खास दिन कौन सा है और उसका हमारी जिंदगी में क्या महत्व है? क्या कोई ऐसा दिन आपकी जिंदगी में भी मायने रखता है या आपके लिए कोई ऐसा दिन लकी है? तो आइए जानते हैं इस बारे में। अल्लाह सुब्हान व तआला ने इस दुनिया को जिस दिन हमारे लिए अहम बनाया वो दिन जुमे का था, और जुमे के ही दिन अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से पैदा किया। मिट्टी से बनाने के बाद रूह आदम अलैहिस्सलाम के अंदर फूकी गई तो उन्हें छींक आई और अल्लाह की तस्बीह की। फौरन अल्लाह का हुक्म हुआ फरिश्तों को कि आदम को सजदा करें। सब फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया, लेकिन एक मखलूक ऐसी थी जिसने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा नहीं किया, और उसको हम इब्लीस यानी कि शैतान के नाम से जानते हैं। शैतान वो चीज है जो लोगों को गुमराही के रास्ते पर ले जाता है, लेकिन एहसास तक नहीं होने देता। ऐसा कहा जाता है कि शैतान एक आलिम जो उलमाए हैं उनको बहकाने के लिए 88,000 तरीके तक जानता है। तो एक आम इंसान की बिसात क्या है? जुमे के दिन ही यूनुस अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने मछली के पेट से बाहर निकाला। मछली ने उनको इसलिए निगला क्योंकि वो अपनी कौम से तंग आकर शहर छोड़कर जा रहे थे। तो अल्लाह ने उनकी पकड़ इसलिए की क्योंकि वे नबी थे, और नबी का काम अपनी कौम को समझाना होता है, ना कि छोड़कर जाना। यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम ने उनको नबी मानने से इनकार कर दिया और अल्लाह की नाफरमानी पर उतर आए। उनकी कौम के अंदर सारे जितने भी गुनाह हैं, ज्यादातर गुनाहों ने घर कर लिया था। यूनुस अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी के बहुत सारे पल अपनी कौम को दिए, बहुत सारा टाइम उनको दिया और उनको समझाया कि अल्लाह एक है, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं माना और वो बुतों की परस्तिश में लगे रहे। तंग आकर उन्होंने शहर छोड़ दिया तो ये वाकया पेश आया। मूसा अलैहिस्सलाम की कौम बनी इसराइल जो फिरौन की गिरफ्त में थी, जिनके बच्चों को जिंदा जलाया गया, आदमियों को कत्ल किया गया और भी बहुत सारे जुल्म उन पर किए गए। फिर अल्लाह ने अपने नबी मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा जो बनी इसराइल के लिए निजात का जरिया बने। फिरौन वो बादशाह है जो खुद को अपने आप को खुदा कहलवाता था और ऐसे ऐसे जादूगर अपने पास रखता था कि हर चीज इम्पॉसिबल को पॉसिबल करना उसके लिए आसान था। लोगों पर जुल्म और अत्याचार इतना बढ़ गया था कि लोग फिरौन के जुल्म और उसकी तबाही से पनाह मांगने लगे। तब अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी निजात का जरिया बना दिया। वो दिन भी जुमे का ही था जब अल्लाह ने बनी इसराइल को फिरौन से बचाया। इस कौम को बनी इसराइल क्यों कहते हैं? बनी इसराइल, इजराइल ये एक नबी है, उनको याकूब अलैहिस्सलाम भी कहा जाता है। याकूब अलैहिस्सलाम को मानने वाले वो लोग जो याकूब अलैहिस्सलाम को नबी मानते थे, उस कौम को बनी इसराइल कहा जाने लगा। लेकिन ये नासमझ कौम अपने रब को भुलाकर बछड़े को अपना रब मान लिया, और आज भी ये यहूदी अल्लाह की नाफरमानी पर तुले हैं। और अल्लाह ने बनी इसराइल यानी यहूदियों को सब्त का दिन दिया, सब्त यानी शनीचर का दिन, और कहा कि ये दिन तुम्हारे लिए आराम और इबादत का दिन है, इस दिन मछली पकड़ने मत जाना। लेकिन ये कौम गुमराह थी जिसका नतीजा कयामत तक इनको भुगतना पड़ेगा। और यही बात मुसलमानों के लिए अहम है, क्योंकि अल्लाह ने बनी इसराइल पर लानत भेजी कि अगर तुम अपने रब का हुक्म नहीं मानते तो कल कयामत तक तुम लोग इस दुनिया में भटकते रहोगे और गुमराह रहोगे। इसका उदाहरण आज भी आप देख सकते हैं कि तभी से लेकर आज तक बनी इसराइल यानी यहूदी लोगों पर अल्लाह की लानत पड़ती रही और ये दर दर भटकते रहे। लेकिन सवाल ये उठता है कि अगर अल्लाह ने इनको यानी यहूदियों को तौरात दी और ईसाइयों को इंजील दी, तो फिर ये अल्लाह की किताब आज क्यों नहीं मानी जाती? उसकी वजह यह है कि इन लोगों ने अपने फायदे के लिए तौरात और इंजील को बदलकर बाइबल में कन्वर्ट कर दिया। यानी सभी लोग ये जानते हैं कि तौरात और इंजील को आज तौरात और इंजील के नाम से नहीं, ओल्ड टेस्टामेंट न्यू टेस्टामेंट के नाम से जाना जाता है। ईसा अलैहिस्सलाम जो कि अल्लाह के नबी थे और अल्लाह के मौजज़े से इस दुनिया में तशरीफ लाए, जिनको बनी इसराइल और बहुत से लोगों ने नबी नहीं माना। आज भी काफी तादाद में क्रिश्चियन भी नबी नहीं मानते, बल्कि खुदा का बेटा कहते हैं, जबकि वो नबी हैं। सूरह इखलास में अल्लाह ने यही समझाया, लेकिन लोग गुमराही में इतने फंस चुके हैं कि सच क्या है ये जानना तो बहुत दूर, सच के आसपास भी नहीं है। ईसा अलैहिस्सलाम जब दुनिया में तशरीफ लाए तो वो दिन भी जुमा ही था। ईसा अलैहिस्सलाम एक मौजज़ा थे उन लोगों के लिए
جو اللہ اور ان کے نبی پر یقین نہیں رکھتے۔ سب سے پہلا معجزہ کہ جب وہ پیدا ہوئے اور لوگوں نے ان کی ماں پر لانچھن لگانے شروع کیے تو پیدا ہونے کے کچھ دن بعد ہی یا کچھ گھنٹے بعد ہی انہوں نے لوگوں سے مخاطب ہو کر بولنا شروع کیا کہ میں اللہ کا نبی ہوں اور اللہ نے میری طرف ایک کتاب بھیجی ہے، لیکن لوگوں نے اس کو کھلا جادو سمجھا اور ان کو نبی نہیں مانا، اور جنہوں نے ان کو نبی مانا ان کو یا تو قتل کر دیا گیا یا دیش نکالا دے دیا گیا۔ اور پوری دنیا کے باپ یعنی آدم علیہ السلام کو اللہ نے جمعے ہی کے دن اس دنیا سے اٹھا لیا۔ ان کے پیروں کے نشان آج بھی شری لنکا میں مل جاتے ہیں۔ اتنا ہی نہیں، وہاں ایک پہاڑی ہے جس کو آدم پیک کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ان کے ایک پیر کی لمبائی 1.8 میٹر تھی۔ اس پہاڑی پر آج بھی وہ نشان موجود ہے۔ تواریخ کے حساب سے جب قیامت آئے گی تو جمعرات کی رات ہوگی جب قیامت کا سلسلہ شروع ہوگا، اور وہ دن بھی جمعے کا ہی ہوگا جب قیامت آئے گی۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ جمعرات کی رات کو سرما نہیں لگانا چاہیے، کیونکہ اگر قیامت والی رات ہوئی تو وہ انسان اس رات نابینا ہو جائے گا۔ وہ دن کب ہوگا اللہ بہتر جانتا ہے۔ اور یہی بات مسلمانوں کے لیے اہم ہے کہ اللہ نے ہمارے نبی کو بھی جمعے کا دن خاص کر دیا۔ اللہ نے ہمارے نبی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو جمعے کا دن دیا، لیکن یہ جمعے کا دن، اس کی شروعات کیسے ہوئی، کہاں سے ہوئی، اس کے بارے میں ہم تھوڑی سی تفسیر بتاتے ہیں۔ زمانہ جاہلیت یعنی جس کو یوم العروبہ بھی کہا جاتا ہے، اس وقت میں ایک آدمی جو کعب کے نام سے جانا جاتا تھا، جو اسی دن لوگوں کو واعظ فرماتے تھے، یعنی لوگوں کو اکٹھا کر کے کچھ باتیں بتاتے تھے۔ ویسے تو 13 سال تک جمعہ کے احکام نہیں تھے، یعنی جب ہمارے آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں 13 سال تک رہے تب تک جمعے کا کوئی احکام نہیں تھا۔ اسد بن زرارہ رضی اللہ عنہ بھی مدینہ میں جمعے ہی کے دن واعظ فرماتے تھے، یعنی لوگوں کو اکٹھا کر کے۔ یہ دن جمعہ، اسی دن سب لوگوں کو اکٹھا کرتے تھے اور لوگوں سے مخاطب ہو کے کچھ باتیں بتاتے تھے۔ لیکن یہ جمعے کا دن شروع کیسے ہوا، یہ جمعہ کب سے سبھی پر فرض ہوا؟ ہجرت، جب ہمارے نبی آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی مکہ سے اور مدینہ کے لیے، تو جب راستے میں وہ جا رہے تھے تو راستے میں ایک جگہ پڑتی ہے جسے قوبا کہا جاتا ہے۔ وہ قوبا آ کر رکے، وہاں 14 دن آپ نے قیام فرمایا۔ قوبا سے مدینہ روانہ ہوئے تو راستے میں بنو سالم ایک محلہ پڑتا تھا جو مدینہ میں ہی تھا۔ پہلی جمعے کی نماز آپ آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہیں پڑھائی اور پہلا خطبہ یہیں سے شروع ہوا، یعنی آپ نے بنو سالم محلے سے جو جمعے کا خطبہ شروع کیا، یہ پہلی بار تھا کہ جب امت مسلمہ پر جمعہ فرض قرار دیا گیا۔ اور اللہ نے قرآن میں الجمعہ کر کے بھی ایک آیت ہے جو کہ جمعے کی نماز، یعنی جمعے کا مطلب ہوتا ہے آؤ نماز کی طرف، اس سے مراد ہے۔ خطبہ کا مطلب ہوتا ہے لوگوں سے رابطہ کرنا، لوگوں کو اکٹھا کرنا، انہیں دین اور اسلام کی باتیں سمجھانا۔ اگر ہم دیکھتے ہیں تو قرآن میں اس کا ذکر ملے گا کہ جب جمعے کا دن ہو تو اپنے سارے کام چھوڑ کر جمعے کی نماز کے لیے لوگوں کو جانا چاہیے، اور جب جمعے کا وقت ہو جائے اور نماز ادا ہو جائے تو اس کے بعد اپنے کاموں میں دوبارہ سے واپس چلے جانا چاہیے۔ ایک روایت سے وارد ہے کہ جمعے کے دن زیادہ سے زیادہ درود پڑھنا چاہیے۔ دوسری حدیث کا مفہوم ہے کہ جو شخص جمعرات کی مغرب سے جمعے کی مغرب تک 1000 بار درود پڑھتا ہے تو اس کو موت تب تک نہیں آئے گی جب تک وہ خواب میں جنت کا دیدار نہ کر لے۔ جو شخص جمعے کے دن سورہ کہف پڑھے گا، اللہ اس کی حفاظت دجال کے فتنے سے کریں گے۔ جو شخص جمعے کی نماز کے بعد 7 بار سورہ اخلاص، 7 بار سورہ فلق اور 7 بار سورہ ناس پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اگلے جمعے تک ہر بری بلا سے اس کی حفاظت فرماتا ہے۔ تو دوستو، جمعے کی فضیلت اللہ نے مسلمانوں کے لیے بہت قیمتی رکھی ہے، اور جمعے کی فضیلت اللہ نے ہم کو دی ہے اور ہمیں اس کا فائدہ اٹھانا بھی چاہیے۔ جمعے کے دن کو سارے دنوں کی عید کہا جاتا ہے، اور جمعے کے دن انسان کو اپنے سارے کام ختم کر کے جمعے کی نماز کے لیے سب سے پہلے اور جلدی جانا چاہیے۔ ایسے کہا جاتا ہے کہ جب جمعے کی نماز کے لیے خطبہ پڑھا جاتا ہے تو خطبہ پڑھنے سے پہلے جو انسان مسجد میں داخل کر گیا تو سمجھو اللہ کے رجسٹر میں اس کا نام لکھ گیا، اور جو خطبے کے دوران پہنچا تو فرشتے اس کا نام نہیں لکھتے۔ اس لیے زیادہ سے زیادہ بہتر ہونا چاہیے کہ ہم جمعے کے خطبہ شروع ہونے سے پہلے مسجد میں پہنچیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری جانکاری پسند آئی ہوگی۔ اس کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کو، اپنے رشتہ داروں کو اور اپنے جان پہچان کے لوگوں کو شیئر کریں، اور ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح کی جانکاری آپ کو ٹائم ٹو ٹائم پہنچتی رہے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم، شکریہ، جے ہند۔